रब्बे ज़ुल जलाल के बबरकत नाम से शुरू करता हूँ जो दिलों के हाल जानता है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के किस्से को कुरान करीम की सूरह यूसुफ़ में बयान किया गया है और इस सूरत की पहली आयत में इस किस्से को सबसे अच्छा किस्सा करार दिया गया है। तो जो किस्सा सबसे बेहतरीन और अच्छा है उसके बारे में जानना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है, और जो इस किस्से के बारे में जान चुके हैं उनकी जिम्मेदारी बनती है कि वो इस किस्से को उन लोगों तक पहुंचाएं जो उसे नहीं जानते, क्योंकि इस किस्से में ज़वाल से अरूज हासिल करने का फार्मूला बयान किया गया है। और अगर अभी तक हमारी वीडियोस चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर देख रहे हैं तो बराह करम चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और कुछ दोस्त गिला करते हैं कि वीडियोस का नोटिफिकेशन नहीं मिलता, इसकी वजह घंटी के बटन को ना दबाना है। सब्सक्राइब के साथ ही घंटी का बटन है, उसे दबाकर हमारी इस्लामी फैमिली का हिस्सा बन जाए। सैयदना हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के इम्तिहानों में साबित कदम रहे और सब्र करने वाले साबित हुए तो अल्लाह ताला ने उन्हें बादशाही अता की। तो नाज़रीन, जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाई अपने वालिद मोहतरम सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम के हुक्म पर दोबारा मिस्र पहुँचे और अपने भाई बिन्यामीन की रिहाई की दरख्वास्त की, तो इस मौके पर उन्होंने सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का पैगाम पहुंचाया। जब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद का ख़त पढ़ा तो ज़ारो कतार रोने लगे, जिसके बाद उन्होंने अपने भाइयों को बताया कि वो यूसुफ़ है जिसे वो बचपन में कुएं में फेंक आए थे। ये सुनकर इनके भाइयों ने उनसे माफ़ी मांगी तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उन्हें माफ़ कर दिया और अपने भाइयों से कहा, तो अब तुम लोग मेरा ये कुर्ता लेकर घर जाओ और अब्बा जान के चेहरे पर इसको डाल दो तो उनकी बेनाई वापस आ जाएगी। तुम सब लोग सब घर वालों को साथ लेकर मेरे पास मिस्र आ जाना। ये सुनकर सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का बड़ा भाई यहूदा कहने लगा कि ये कुर्ता मैं लेकर जाऊंगा, क्योंकि मैं यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का बकरी से खून से रंगा कुर्ता मैं ही लेके गया था, जिससे मेरे बाप को तकलीफ हुई थी। आज जब ये मैं कुर्ता लेकर जाऊंगा यकीनन वो मुझसे बहुत खुश होंगे। यहूदा यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का कुर्ता लेकर खुशी खुशी मिस्र कनान की तरफ रवाना हुआ। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों के साथ अपने वालिद और सब ख़ानदान को लाने के लिए 2 सवारियां भी भेजी। यहूदा जैसे ही सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का कुर्ता लेकर मिस्र से कनान की तरफ रवाना हुआ तो उधर कनान में सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम को अपने लख्ते जिगर और जान से प्यारे बेटे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की खुशबू महसूस हुई, तो उन्होंने अपने पोतों से इसका जिक्र किया। इस बात को कुरान करीम में अल्लाह ताला ने इन अल्फाज में बयान किया है कि सैयदना याकूब कहने लगे कि अगर तुम मुझे ये ना कहो कि बूढ़ा सठिया गया है तो मुझे तो यूसुफ़ की खुशबू आ रही है। तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के पोतों ने कहा, तो आप अब भी इस पुरानी सी बात पर पड़े हुए हैं, भला कहाँ यूसुफ़ और कहाँ उनकी खुशबू। तो जब बरादराने यूसुफ़ उनका कुर्ता लेकर घर पहुंचे और अपने वालिद के चेहरे पर डाला तो उनकी आंखें दुरुस्त हो गईं और उनकी रोशनी वापस आ गई। जिस पर सैयदना याकूब ने कहा, क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि अल्लाह ताला के बारे में जितना मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते। फिर याकूब अलैहिस्सलाम ने तहज्जुद में अल्लाह ताला से अपने बेटों की माफ़ी की दुआ की और आपकी दुआ की वजह से तमाम बरादराने यूसुफ़ की बख्शिश हो गई और अल्लाह ताला ने ये खुशखबरी सुनाई कि आप बेटों के गुनाहों को आपकी दुआओं से माफ़ फरमा दिया गया है। फिर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने लख्ते जिगर सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की मुल्क मिस्र जाने की तैयारियां शुरू की। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के ख़ानदान के कुल 72 या 73 आदमी थे जो मिस्र रवाना हुए। जब हज़रत याकूब का काफ़िला मिस्र के करीब पहुंचा तो हज़रत यूसुफ़ एक अजीमुल शान जलूस के हमरा आपके इस्तकबाल के लिए आए। इस जलूस के दोनों तरफ मिस्र की आवाम बाअदब खड़ी थी। हज़रत याकूब ने अपने बेटे यहूदा से पूछा, क्या कि फ़िरऔन मिस्र का लश्कर है? तो यहूदा ने उन्हें फरमाया, नहीं अब्बा हजूर,
یہ لشکر فرعون نہیں، یہ آپ کے بیٹے سیدنا یوسف کا لشکر ہے جو آپ کے استقبال کے لیے آیا ہوا ہے۔ سیدنا یعقوب علیہ السلام اس بات پر حیران ہوئے تو اتنے میں جبریل علیہ السلام تشریف لے آئے، اور آپ نے سیدنا یعقوب سے فرمایا کہ اے اللہ عز و جل کے نبی، ذرا سر اٹھا کر آسمان کی طرف بھی دیکھیں، آپ خوشی میں شرکت کے لیے فرشتوں کا جمع غفیر بھی حاضر ہے، اور ان میں وہ فرشتے بھی شامل ہیں جو آپ کے غم میں آپ کے ساتھ روتے رہے۔ اس کے بعد سیدنا یعقوب اپنے فرزند حضرت یوسف سے ملے۔ 40 سال بعد ہونے والی اس ملاقات نے باپ بیٹے کو آپ دیدہ کر دیا۔ دونوں دیر تک ایک دوسرے کے گلے لگے رہے۔ پھر حضرت یوسف علیہ السلام اپنے خاندان کو لے کر اپنے دربار میں پہنچے اور سیدنا یعقوب علیہ السلام کو سہارا دے کر اپنے تخت شاہی پر بٹھایا، اور ان کے ارد گرد آپ کے 11 بھائی اور آپ کی سوتیلی ماں بھی بیٹھ گئی۔ اس کے بعد شاہی آداب کے احترام میں سب نے سیدنا یوسف علیہ السلام کے سامنے سجدہ کیا۔ تفسیر یوسف میں لکھا ہے یہ سجدہ تحید تھا جو اس وقت جائز تھا جب سب کے سب حضرت یوسف کے سامنے سجدے میں گر پڑے، تو اس کے بعد انہوں نے اپنے والد سے کہا کہ ابا جان، یہ پہلے خواب کی تعبیر ہے، بے شک اسے میرے رب نے سچا کیا، اور بے شک مجھ پر احسان کیا کہ مجھے قید سے نکالا اور آپ سب کو گاؤں سے لے آیا۔ اس کے بعد شیطان نے مجھ میں اور میرے بھائیوں میں ناچاکی کرا دی۔ بے شک میرا رب جس کام کو چاہے آسان کر دے، بے شک وہی علم و حکمت والا ہے۔ یعنی میرے 11 بھائی ستارے ہیں، اور میرے باپ سورج، اور میری والدہ چاند ہے، اور یہ سب مجھ کو سجدہ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد بادشاہ مصر حضرت یوسف پر ایمان لے آیا، اور اس نے ساری بادشاہت آپ کے حوالے کر دی۔ اس طرح بنی اسرائیل کو مصر میں حکومت مل گئی اور یہاں آباد ہو گئے۔ حضرت یعقوب نے اپنی باقی زندگی حضرت یوسف کے ساتھ خوش و خرم گزاری۔ سیدنا یعقوب تقریباً 24 سال تک مصر میں رہے اور پھر ان کی وفات ہو گئی، جس کے بعد حضرت یوسف نے انہیں ان کی وصیت کے مطابق فلسطین میں تدفین کیا۔ حضرت یعقوب کی وفات کے بعد حضرت یوسف نے مزید 23 سال مصر پر حکومت کی۔ آپ نے 120 سال کی عمر پائی۔ سیدنا یوسف کے وصال کے بعد ان کی تدفین پر ان کے چاہنے والوں میں اختلاف پیدا ہو گیا۔ مصر کی عوام کا آپ کی محبت میں یہ عالم تھا کہ ہر کوئی چاہتا تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے محلے میں دفن کیا جائے تاکہ ان کے محلے میں خیر و برکت رہے۔ آخر میں اہلیان مصر اس بات پر راضی ہوئے کہ آپ کو دریائے نیل میں دفن کیا جائے تاکہ دریا کا پانی آپ کی قبر مبارک کو چھو کر گزرے اور تمام مصر والے اس سے برکت حاصل کریں۔ اس لیے آپ کے جسم مبارک کو سنگ مرمر کے صندوق میں بند کر دریائے نیل میں دفن کر دیا گیا۔ پھر 400 سال بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جب اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں مصر چھوڑنے کا حکم دیا تو سیدنا موسیٰ کو حضرت یوسف علیہ السلام کی میت بھی اپنے ساتھ لے جانے کا حکم دیا، جس پر حضرت موسیٰ ان کا تابوت دریائے نیل سے نکال کر اپنے ساتھ فلسطین لے گئے، جہاں سیدنا یوسف علیہ السلام کے تابوت کو حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے برابر میں دفن کیا گیا۔ اس وقت آپ کا مزار مبارک فلسطین میں ہے۔ یہ تھا وہ قصہ جس کو اللہ تعالیٰ نے احسن القصص کہا ہے۔ بے شک اس قصے میں تمام انسانوں اور بالخصوص مسلمانوں کے لیے بڑا سبق اور عبرت ہے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہم سب کو دین سیکھنے اور سکھانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔